किताबों में भी पढ़ा, हमने अपने बड़ों से भी सुना, और आज अल्लाह का फजल है कि उसी पाक आस्ताने पे अल्लाह ने हाज़िरी का शर्फ भी अता कर दिया है। हमने पढ़ा है कि हज़रत शाह सुलेमान तौसी रहमतुल्लाहि तआला अलैह, आपका एक मुरीद था जो पेशे के लिहाज से ना हजाम था, नाइयों का काम करता था। तो उसका कोई मुरीद खो गया। पहले तो खुद ही वो तलाश में निकला, दाएं बाएं देखा, जब कुछ सिलसिला समझ नहीं आया तो फिर वो अपने पीरो मुर्शिद की बारगाह में हाजिर हुआ। पहले लोग इतने पढ़े नहीं थे लेकिन थे यकीन वाले। आज 4 किताबें तो हमने पढ़ ली हैं लेकिन यकीन वो वाला नहीं रहा कोई भी। वो हाजिर खिदमत हुआ कि अर्ज़ की हजरत बेटा खो गया है, दुआ फरमा दे। क्योंकि ये तरीकत का एक कुलिया है कि मुरीदू ला युरीदू, मुरीद वो है जिसकी अपनी मर्जी कोई नहीं है। बुजुर्ग फरमाते हैं कि जितनी देर मुरीद अपने पीर के सामने इस तरह नहीं होगा जैसे गुस्ल देने वाले के सामने मुर्दा, तो उतनी देर रंग नहीं लगेगा कोई भी है। जो मुरीद मर्जियां करना नहीं ना छोड़ता उसका बनता भी कुछ नहीं, बनता भी हजरत उसी का जो मर्जियां करनी छोड़ देता है। बस यही एक लाइन है, इस लाइन को अबूर करो तो आगे एक वखरी दुनिया है। लेकिन शर्त यह है कि पहले मुरीद बनना पड़ेगा, पहले मुरीद बनना पड़ेगा। और अगर किसी ने देखना हो कि मुरीद किसको कहते हैं तो फिर वो हजरत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को देख लेता है। अगर किसी ने देखना हो कि मुरीद किसको कहते हैं तो फिर मौला अली मुश्किल कुशा को देख ले, आपको पता चल जाएगा कि मुरीद कहते किसको हैं। तो वो हजरत ने खामोशी इख्तियार की, उसने फिर दोबारा अर्ज किया, हजरत ने फिर खामोशी इख्तियार की, उसने तीसरी बार फिर अर्ज किया। तो हमने पढ़ा है कि हजरत ने फिर खामोशी इख्तियार की, वो मुरीद था फिर नहीं वो बोला। और हमने पढ़ा है कि 18 साल उसको इसी हाल में गुजर गए। वो लिखा है कि 18वां साल था, वही दिन था जिस दिन बेटा खोया था। वो घर में बैठा था, वो बातें हो रही थी कि बोला पीर साहब का तज़किरा छड़ आ गया। तो बीवी आगे से कहती है मैनू ना अपने पीर दी गल्लां सुनाया कर, मैं नहीं मानती कोई। उसने कहा तू क्यों नहीं मानती? उसने कहा मैं तो उस दिन मानूंगी जिस दिन मेरा मुंडा ढूंढ के देंगे। हैं अमुरीद था ना, इधर लगी। उसने कहा अपनी जुबान को लगाम दे, इसमें भी कोई हिकमत है, जब वक्त आएगा तो केवल ये भी शफकत फरमा ही देंगे। अब बड़े लोग थे, शाह सुलेमान माए रोज तो नहीं ना पैदा करती हैं, ऐसे रोज तो नहीं आते। हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर पैदा। माए रोज नहीं पैदा करती हैं, ऐसे हैं। निगाह थी, बसीरत थी, आपने देख लिया। जो मुरीद का इम्तिहान लेना, मुरीद ने 100 में से 100 नंबर लिए, आपने बंदा भेज के ना बुला लिया। अब बताया नहीं उसको कुछ भी। तो हमने किताबों में पढ़ा है तो लिखा है कि हजरत मौला अली मुश्किल कुशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की सुन्नत पे अमल करते हुए आप टिंड करवाया करते थे। मैंने भी आज करवानी थी, बस जरा वक्त नहीं मिला, आज जाके मैंने भी करवानी है। वो लिखा है कि आपने उसके सामने ना पगड़ी खोली, उसको नहीं कुछ भी कहा, आपने फरमाया यार बाल काफी बढ़ गए हैं तो तू फिर मेरी टिंड ही कर दे। उसकी तो ईद हो गई, अपने पीरो मुर्शिद की टिंड करनी है। उसने जनाब उस तरह लगाया और बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ के सुन्नत के मुताबिक उसने दाईं जानिब से सर मुबारक मूंडना शुरू कर दिया। अब बीवी ने बेटे की जुदाई का जख्म पहले छीन दिया है, अंदर बेटे की जुदाई का एक तूफान बरपा है। लेकिन उसने क्या किया, उसने अपनी जुबान को अपने दांतों के नीचे दे दिया, कहीं बेटे की मोहब्बत में कोई ऐसी बात ही ना निकल जाए कि 18 साल की मेहनत ही जाया जाए। लेकिन आपको पता है तूफान रास्ता तो बना लेता है ना। जब तूफान को इजहार का कोई रास्ता नहीं मिला तो तूफान ने आंसुओं की शक्ल इख्तियार की और बहना शुरू कर दिया। अब वो आंसू आंखों से होते हुए, दाढ़ी से होते हुए उसी के दामन पे गिर रहे थे। जब उसने दाईं साइड मूंड ली ना सारी, तो अब उसने आना था बाईं साइड पे। जब बाईं साइड पे आने की उसने हरकत की ना, तो आंसुओं के चंद कतरे आपके सरे मुबारक के उस हिस्से पर गिरे जहां से बाल उतर चुके थे। भाई बहाना ही बनाना था ना, पता तो पहले भी था क्या हो रहा है पीछे। वो जब कतरे गिरे तो पीछे देख के उसको पूछते हैं ओ भाई तू क्यों रो रहा है? आज 18 साल बाद पीर ने पूछा था कि तू क्यों रो रहा है हजरत। आज 18 साल बाद शेख ने पूछा था तू क्यों रो रहा है, फिर तो फूट फूट के रोया हजरत। जब कैफियत संभली ना तो उस करता है हुजूर शायद आपको याद हो 18 साल पहले बेटा खोया था, आपकी बारगाह में हाजिर हुआ, 3 अर्जियां पेश की, आप खामोश रहे, मैं भी नहीं बोला। आज पूरे 18 साल हो गए हैं, आज के दिन ही खोया था। बीवी लड़ी है, उसने ताना दिया है, कहती मैं नहीं तेरे पीर को मानती। मैंने पूछा वो क्यों? कहती मैं तो तब मानूंगी जब मेरा बेटा ढूंढ के देंगे। तो हजरत ये वो कह रही है, मैंने नहीं कहा है? कैसे मुरीद थे हजरत, ये वो कह रही है, मैंने नहीं कहा। जैसे आप राजी मैं राजी, जियो मेरे दुख में राजी मैं सुख नू चुले पाऊं, वो कह रही है, मैं नहीं कह रहा। आपने मुस्कुरा के फरमाया उसने कौन सा रोज रोज कहना है, चल घर पहुंच, तेरे जाने से पहले पहले बेटा आ गया होगा। है हमने सुना है, हमने पढ़ा है। ये मैं मिसबाई साहब और उनके मानने वालों से रिक्वेस्ट करूंगा, मुर्शिद से। देखिए उन्होंने कितना पहले कहा था कि मैं अपने रब से तौफीक मांग रहा हूं कि अनकरीब मैंने इंशाअल्लाह इसका रद्द करना है। 2 साल हो गए ना, तौफीक नहीं उन्होंने मिली।
اور منو بار بار توفیق مل رہی ہے کہ منو کہہ رہے ہیں کہ سرکار آؤ. انجینئر مرزا محمد علی کو کیا پتا بابا ہوتا کیا ہے. وہ تو اس کو تو حضرت جی جو پیچھے سے پیسے آ رہے ہیں نا اس کو تو وہ نظر آ رہا ہے, اس کو کیا پتا بابا ہوتا کیا ہے. بابا اپنے زمانے میں ایک زمانہ ہوتا ہے, بابا اپنے جہاں میں ایک جہاں ہوتا ہے, اس کا وکری ایک جہاں ہوتا ہے. یہ اس کو نہیں پتا اور نہ اس کی باتوں میں آنا ہے انشاءاللہ. میرا ارادہ بن رہا ہے کیونکہ اب وہ ہمارے بابوں کی طرف آ رہا ہے, ہم نہیں اپنے بابوں کی برداشت کر سکتے. منوس تجھے کیا پتا بابے ہوتے کیا ہیں, تجھے کیا پتا باجزید کہتے کس کو ہیں, تجھے کیا خبر جنید کی ہستی کا نام ہے. اس لیے اس کی بات بھی نہ سنا کرو, وہ بھی دل میں شک ڈال دے گی. انشاءاللہ بس میں توفیق مانگ رہا ہوں اپنے اللہ سے, بڑی جلدی میں نے انشاءاللہ اس کا ارادہ شروع کرنا ہے. ایویں بکواس کر رہے ہیں اپنے کمرے میں بیٹھ, یہ کیا ہوا, تیرا کمرہ, تیرا کیمرہ, تیرے ہی لوگ, تیری کتابیں, تیری باتیں, کسی نے ہمیں بھی بلا نا, تو اسی طرح لائف چلا نا بھائی, تیری اپنی دنیا, تیری اپنی باتیں, یہ کیا حضرت ہے. اس لیے میرے دوستو آپ بھی تھوڑا آپ بھی فیصلہ دیکھو نا حضرت. وہ کیا بھائی, اگر وہ اتنا ہی حق پہ ہے تو کیوں ڈرتا ہے. ہم نہیں گنے لے کے جائیں گے اور ہمیں گن کی لوڑ ہی نہیں, ہم تو درود والے ہیں حضرت, ہم نہیں برود والے حضرت, ہمارا درود ہی ہمارا برود ہے حضرت, ہمیں نہیں لوڑ کوئی بھی حضرت. بلائے نا حضرت, اگر وہ اتنا ہی سچا ہے. اصل میں لوگوں کا بھی تھوڑا مزاج بن گیا ہے کہ باطل کو جلدی تسلیم کر لیتے ہیں حضرت. بات اتنی جلدی نہیں حضرت جی. یہ کیا ہوا, تیرا کمرہ, تیرے لوگ, تیری کتابیں. یار یہ اس کا مطلب ہے قرآن بخاری مسلم میری ہیں, تمہاری نہیں ہے. یہ تو نا یار بات کرو, یہ تو پرنٹ بھی تسی کیتی ہے نا, میں تو خریدیاں ہوئی ہیں. لوگ بھی تواڈے نے ساڈی گلاں سن کے قائل ہو گئے تھے آگے نے, تو ان کو آج تک توفیق نہیں ملی. اور اس بندے کی ٹوٹل روزی روٹی جو ہے نا جی, کہانیاں سنانے پہ چل رہی ہے. ایسی ایسی وہ ڈسکوریز کرتا ہے نا واقعات کی, بندہ کہتا ہے یار, اور لوگ سوچتے بھی نہیں ہے کہ یار یہ مطلب یہ دین سکھا رہا ہے یہ بندہ. کشف المعجوب میں لکھتے ہیں یہ فکرے ان کی زبان سے تب ادا ہوئے جب اس درخت کے نیچے تھے جس کے اوپر میں چڑھا ہوا تھا. آپ فرماتے خدا کی عزت و عظمت کی قسم, پورا درخت, اس کی ٹہنیاں, اس کا تنا, اس کی جڑیں بھی سونے کی ہو گئی, سارے سونے کا ہو گیا. اب وہ جو ہے نا وہ مٹی اٹھانے کے لیے نیچے ہوا, تو نیچے دیکھا تو زمین سونے کی, زمین سونے کی. یہ کیا ہوا, دائیں دیکھا تو سونا, بائیں دیکھا تو سونا, آگے دیکھا تو سونا, پیچھے دیکھا تو سونا. اب بابا جی نے کام کیا تھا, کیوں نہیں مٹی دیا ٹیماں پڑھان دیا, اور کہتا ہے کہاں سے پکڑاؤں, مٹی ہے ہی نہیں, جہاں تک نظر جاتی سونا ہی سونا. یہ آپ کے بابوں نے کہانیاں کرائی ہوئی ہیں, اوپر دیکھا تو سونا, ہاں, نیچے دیکھا تو سونا, دائیں دیکھا تو سونا, بائیں دیکھا تو سونا. اور کہتے ہیں ہاں نا, جس طرح انہیں آپ دیکھا ہوا ہے یار. اور لوگ سوچتے بھی نہیں ہے کہ یار یہ مطلب یہ دین سکھا رہا ہے یہ بندہ. پیچھے وہ تھوڑا سا وہ میوزک بھر دیتے ہیں, وہ تو جناب وہ آپ میوزک آپ کسی چیز کے پیچھے بھر دیں تو انسان کو ویسے ہی آنسو نکل آتے ہیں, دانش کی موت میں بھی نکل آتے ہیں. ٹھیک ہے, اس سے تو کوئی فرق نہیں پڑتا, وہ کمال میوزک دے. ایموشنل چیزوں سے آپ یعنی اپنے جھوٹ کو سچا ثابت کرنے کے لیے اس طرح کی باتیں بیچ میں شامل کریں گے کہ جی اوپر دیکھا تو سونا, نیچے دیکھا تو سونا. تو صحابہ کرام کے ساتھ تو یہ معاملات نہیں تھے, کہانیاں بنائی ہوئی ہیں. جب ہم ان کی انجینئرنگ کرتے ہیں, ان کو بتاتے ہیں, یہ کہتے ہیں بزرگوں کی توہین کر رہے ہیں, تو بزرگوں کی توہین تو آپ کروا رہے ہیں نا, ہم تو کہہ ہی نہیں رہے آپ کو, آپ خود کر رہے ہیں. آپ ایسی, اسی لیے میں نے وہ ایک پوری ڈیٹیل مجلس بھی ریکارڈ کروائی ہے, کتابوں کا خدا اور بابوں کا خدا. بابے بھی اسی خدا کو مانتے تھے لیکن ان کوالٹیز کے ساتھ نہیں, انہوں نے اپنا ایک نظریہ بنایا ہوا تھا. خدا تو سب کا ایک ہے, لیکن جس خدا کا تعارف پیغمبروں کے ذریعے, وحی کے ذریعے, کتابوں کے ذریعے ہوا ہے, وہ خدا اور ہے. اور جس کا تعارف ان بابوں نے کروایا ہے نا, وہ کوالٹیز ہمارے اس خدا کی نہیں جس کا تعارف ہمیں اس شخصیت نے کروایا جس کی قبر مدینے میں ہے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد واصحاب محمد اجمعین الی یوم الدین.